अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 23 जनवरी 2021 है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो में हमने बात करनी है कि सऊदी अरब के शहर रियाज पर दो हमले हुए हैं। दो बहुत बड़े हमले करने की कोशिश की गई है जिसे नाकाम बना दिया गया है। अब अरब न्यूज़ की जो खबर है वो कंफ्यूज करती है। वो कहती है कि दो हमले हुए हैं सऊदी अरब के शहर रियाज पर। रियाज जो सऊदी अरब का कैपिटल है, हमला करने की कोशिश की गई है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर पर, यानी वजारत दाखिला पर हमला करने की कोशिश की गई है। दो हमले किए गए हैं जिसमें या तो ड्रोन इस्तेमाल किए गए हैं या मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं। खबर अपने आप में ही आपको कंफ्यूज करती है। कहती है कि या तो ड्रोन इस्तेमाल किए गए हैं, हमने हमले को नाकारा भी बना दिया है। टीवी के मुताबिक, अरब न्यूज़ के मुताबिक, सऊदी टीवी के मुताबिक हमले को तो हमने नाकारा बना दिया है। उसमें या तो ड्रोन इस्तेमाल किए गए हैं या उसमें मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं। यह चीज आपको कंफ्यूज करती है कि जब आपने नाकारा बना दिया है हमले को, जब आपने हमले को रोक लिया है, तो फिर आपको क्यों नहीं पता कि क्या इस्तेमाल किया गया है। ऐसे ही है कि आप कहें कि मैंने शाम का खाना खाया है, अब या तो मैंने बिरयानी खाई है या मैंने खाया है मटन। मतलब टोटल डिफरेंट चीजें हैं। आपको क्यों ये चीजें कंफ्यूज कर रही हैं? आप वाज़िया बताएं कि दो मिसाइल दागे गए हैं, दो ड्रोन दागे गए हैं, क्या हुआ है? अब ये सब कुछ क्यों हो रहा है, ये चीज हमने डिस्कस करनी है इस वीडियो में कि क्यों अचानक इल्जामात लगना शुरू हो गए हैं। एक ग्रेटर गेम का आगाज हो गया है। चंद दिन पहले हमने देखा कि अटैक होता है इराक के अंदर, इराक के शहर बगदाद के अंदर 3 साल बाद इतना बड़ा अटैक होता है जिसमें 40 के करीब लोग मारे जाते हैं, सैकड़ों लोग जख्मी होते हैं। और उस वक्त जो बाइडन का पहला दिन होता है, पहले दिन ही उसको पैगाम दिया जाता है कि आपने इराक और ईरान वाले मामले पर नरमी नहीं करनी। और उसके बाद अब ये वाक़या हो जाना, तो लिहाजा ये अपने आप में एक अहमियत रखता है। इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है कि अब ये सब कुछ क्यों हो रहा है जब बाइडन आ चुका है। इससे पहले हमने देखा था कि सऊदी अरब की कोशिशों से और ट्रंप की कोशिशों से हौसी बागियों को आलमी दहशतगर्द करार दे दिया गया था। और फिर जो बाइडन ने कहा कि हम इसको रिव्यू करेंगे, हम इसको ख़त्म करेंगे क्योंकि इससे एक बहुत बड़ा इंसानी बुरहान जो है वो जन्म ले सकता है। लिहाजा अब सऊदी अरब को ये भी मसला है कि किसी तरह भी हौसी बागियों को जो आलमी दहशतगर्द कहा गया है, ये फैसला वापस ना ले लिया जाए। दूसरा मसला ये है कि अमेरिका की जो नई क़यादत है वो चाहती है कि वो ईरान के साथ बेहतर ताल्लुकात रखे, ईरान को जोरी मंसूबे में वापस लेकर आए। ये इसराइल भी नहीं चाहता, ये सऊदी अरब भी नहीं चाहता, ये मुत्तहिदा अरब अमारात भी नहीं चाहता। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया, इन्होंने अदन में, जो कि यमन का शहर है अदन, उसके एयरपोर्ट पर धमाका करवाया, हमला करवाया। उस वक्त जब यमन की नई क़यादत जा रही थी, हमला हुआ, 40-50 लोग मारे गए, सैकड़ों लोग जख्मी हुए। उसी वक्त इल्ज़ाम लगा हौसी बागियों पर और हौसी बागियों को दहशतगर्द करार दे दिया गया। अब दोबारा इराक के अंदर इतना बड़ा हमला हो जाना और अब फिर सऊदी अरब के शहर रियाज में, रियाज कैपिटल है, वहां पे हमला हो जाना कोई आम बात नहीं है कि वहां पे कोई भी हमला कर दे। अब जो चीज इससे भी ज्यादा कंफ्यूज करती है, हमला तो हुआ है लेकिन हौसी बागियों ने तस्लीम नहीं किया, हौसी बागियों ने माना नहीं है। उन्होंने नहीं माना कि ये हमला हमने किया है। होता है ना कि हमला होता है, उसी वक्त वहां से बयान आ जाता है, जिम्मेदारी कबूल कर ली जाती है। अब उसके बाद इल्जाम लगाया जा रहा है कि अगर हौसी बागियों ने नहीं किया तो फिर ईरान ने किया होगा। अगर हौसी बागियों ने नहीं किया तो फिर ईरान ने किया है, क्योंकि हौसी बागियों को भी असला तो ईरान ही देता है ना। तो लिहाजा इसके पीछे अब ईरान का हाथ है।
تو سعودی عرب اور محمد بن سلمان ایک گریٹر گیم کھیل رہے ہیں کہ بائیڈن کو یہ یقین دلایا جائے، بائیڈن کو یہ بتایا جائے، اس کے کانوں میں یہ بات ڈال دی جائے، ایک تو آپ نے یمن کے معاملے پر نرمی نہیں کرنی، آپ نے سعودی عرب کا ساتھ دینا ہے، وہ دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ یمن کے جو باغی ہیں نا، حوثی باغی، وہ سعودی عرب کے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی خطرہ ہے۔ حالانکہ انہوں نے یمن کا بیڑا گرک کر دیا ہے، وہاں پہ آپ کو ترس آتا ہے بچوں کو دیکھ کر، وہاں کے بچے کہتے ہیں ہمیں سال ہو گیا، ہم نے گوشت دیکھا تک نہیں، گوشت کھایا تک نہیں۔ جو یمنی بچوں کے حالات ہیں، جس طرح سے یمن کے اندر تباہی ہے، تو وہ تباہ شدہ جو لوگ ہیں وہ دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ اس کے بعد ایران پر الزامات لگ رہے ہیں کہ ایران یہ کر رہا ہے، وہ ایران جو پہلے ہی جو ہے جس پہ پابندیاں لگی ہوئی ہیں، جو پہلے ہی اپنے جنرل قاسم سلیمانی کو، محسن فخری زادہ کو شہید کروا چکا ہے، وہ ایران جو چاہتا ہے کہ وہ امن کی طرف جائے، امریکہ کے ساتھ اس کے بہتر تعلقات ہوں اگر امریکہ چاہے تو، جو یہ کہہ چکا ہے کہ امریکہ اگر ہمیں جوہری معاہدے میں واپس لیتا ہے تو ہم پھر پاسداری کریں گے، اگر واپس نہیں لیتا یا ہم پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، یہ بائیڈن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ تعلق کس طرح سے چاہتا ہے، تو پھر ہم ایکشن کے بدلے ایکشن کریں گے، باتیں نہیں کریں گے۔ اگر ہم پہ حملہ کیا گیا تو فوری طور پہ ہم بھی حملہ کریں گے۔ اب سعودی عرب کا میں نے آپ کو بتا دیا، سعودی شہزادوں کا، آل سعود کا پلان یہ ہے کہ کسی طرح بھی جو بھی ہو جائے، چاہے خود پہ حملہ کروایا جائے، چاہے جیسے بھی ہو، چاہے آپ نے اس سے پہلے بھی دیکھا تھا جب آرامکو کمپنی پر 2019 میں حملہ ہوا تھا، اس وقت کیا کیا گیا تھا؟ اس وقت الزام فوری طور پہ امریکہ نے کہا تھا ہمارے پاس ثبوت ہے، ہمارے پاس ایک ثبوت ہے کہ یہ حملہ ایران نے کیا ہے، اور فل کوشش کی گئی تھی کہ ایران پر الزام لگے اور سعودی عرب اور ایران کی جنگ چھڑ جائے۔ اب مل کر جو پلان بنا رہے ہیں اسرائیل اور سعودی عرب، اب بھی یہی پلان ہے کہ یمن اور ایران اور عراق میں امن نہ ہو سکے۔ امریکہ یا جو بائیڈن جو کہ نرم رویہ دکھا رہا ہے یمن، ایران اور عراق کے حوالے سے، وہ امریکہ کا رویہ نہ بدلے، اجارہ داری اسی طرح سے قائم رہے، اور پھر عرب نیوز کی خبر کہ ریاض پر حملہ ہو جانا، اور اس حملے میں اب سعودی عرب کو یہ تک نہیں پتا کہ استعمال کیا ہوا ہے۔ تین چیزیں ہیں نا، ایک یہ نہیں پتا کہ استعمال کیا ہوا ہے، سیکنڈ الزام لگا دینا حوثی باغیوں پر، حوثی باغیوں کا ڈینائی کر دینا، حوثی باغیوں کا یہ کہنا کہ میاں ہم اس میں انوالو نہیں ہے، تیسرا الزام لگا دینا ایران پر، اور ایران کا بھی یہ کہنا کہ ہم نے نہیں کیا، ہمارا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا کس نے ہے؟ کیا امریکہ نے کیا ہے؟ کیا اسرائیل نے کیا ہے؟ کیا حوثی باغی اور ایران جھوٹ بول رہے ہیں انہوں نے ہی کیا ہے؟ اگر انہوں نے کیا ہے تو ان کو حملہ کر کے اس وقت کیا ملے گا، جو پہلے ہی چاہتے ہیں کہ امریکہ کی نظر میں یا دنیا کی نظر میں ان کا امیج بہتر ہو اور ان پر سے پابندیاں اٹھا لی جائیں؟ تو اس میں فائدہ کس کا ہے، نقصان کس کا ہے، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ خبر جو تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اور ایک جو گریٹر گیم شروع ہو چکی ہے، جو سروائیول کی جنگ چل رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ محمد بن سلمان پر اس وقت کتنا مشکل وقت ہے، جمال خشوگی کو لے کر، بائیڈن کو لے کر، اور دیگر جو خطے میں معاملات ہیں خاص طور پہ ترکی کو لے کر، اور پھر سعودی عرب کا یہ خواب کہ وہ مسلم دنیا میں مانا جائے ڈیفینڈر کے طور پہ، لوگ اسے مسیحا سمجھے۔ پاکستان زندہ باد۔